तो भट्टी साहब, क्या ये बिल हुकूमत के गले की हड्डी बन चुका है, ना निकल सकते हैं ना उगल सकते हैं, ऐसा ही है? मैं अभी सोच रहा था ये सवाल पढ़ के कि हम कहते हैं कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, और हज उम्रों में भी अल्हम्दुलिल्लाह हम नंबर 1 या नंबर 2 पे हैं पूरी दुनिया में। कदम कदम पर हमारी मस्जिदें हैं, कदम कदम पर हमारे पीर खाने हैं, कदम कदम पर दीनी मदरसे हैं, 30-40 हज़ार मदरसे हैं, लाखों तुलबाएँ जो दीनी तालीम हासिल कर रहे हैं, 40 लाख के करीब स्टूडेंट्स। इस्लाम कहाँ है? हकूकुल इबाद और हकूक अल्लाह को मानने वाले कहाँ हैं? अल्लाह की मानने वाले मुसलमान कहाँ हैं? कभी हमने इस पे सोचा है कि ये जो जवाल है हमारा सबसे बड़ा जवाल है इखलाकी बुहरान, मईशत से भी बड़ा। हम वादा खिलाफी, झूठ, मिलावट, 2 नंबरी, ये कहाँ हैं हम? और क्यों नहीं आज हम नमाज भी पढ़ते हैं तो वो भी हमें नहीं पता होता। बहुत कम लोगों को पता है नमाज का तर्जमा क्या है। हम कुरान भी सुन रहे होते हैं और सुनना चाहिए, अल्लाह सारों को सवाब दे, लेकिन कुरान क्या कहता है, अल्लाह ने क्या कहा है, अल्लाह के रसूल ने क्या कहा है, कभी हमने इस पे भी तवज्जो दी? बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, अल्लाह को तो मानते हैं लेकिन अल्लाह की नहीं मानते, अल्लाह की नहीं हुकूमत मानते। माने की जो दूसरी बात है कि ये मुझे बताएं कि इस हुकूमत ने हर काम में चतर चलाकी करनी है। हर काम में इस हुकूमत ने, जो फार्म 47 की जाली हुकूमत, इसने झूठ बोलना है, हर काम में चालाकी करनी है। ये क्यों मसला आप बनाएं, ये क्यों बुरान बनाएं? 2019 में इमरान खान हुकूमत और मदरसों में मुआहदा हो गया, 18,000 के करीब मदरसों ने रजिस्ट्रेशन भी कर ली, और शफकत महमूद और मदरसों की तंजीमों के दरमियान मुआहदा हो गया था। तो इस हुकूमत ने जो अदलिया को और आइन पर खुदकुश हमला करने वाली 26वीं आइनी तरमीम, आज़ाद अदलिया ख़त्म करने वाली 26वीं आइनी तरमीम के लिए ये क्यों एक जो बंद हुआ चैप्टर खोला था? उस वक्त नहीं बैठ सकते थे, मौलाना साहब को नहीं समझा सकते थे कि ये आपका हमारा नहीं मसला, ये पाकिस्तान का मसला है। आपको पता नहीं आप कितनी मुश्किल से फैटिव से निकले हैं, आपको पता नहीं कि दुनिया आप पे किस तरह नजरें जमा के बैठी है। तो इस जुगाड़ू हुकूमत ने, डंग टपाऊ हुकूमत ने, वो क्या कहते हैं, भांत भांत की ईंटें जोड़कर बैठी हुकूमत ने, मैंडेट चोर हुकूमत ने उस वक्त वो दरवाजा खोला जो आप उस वक्त वो झूठ बोला, चतर चलाकी की जो आप गले पड़ी हुई है। तो आप कह रहे हैं हुकूमत ने धोखा दिया मौलाना को? मौलाना साहब को धोखा दिया। और अब मौलाना साहब अगर देखें तो ये जो सदर जरदारी के इतराज़ात हैं वो दुरुस्त हैं कि आप इसमें क्यों सोसाइटी एक्ट्स में क्यों भाई ये दीनी तालीम दे रहे हैं, ये तालीम वजारत तालीम के अंडर आना चाहिए। क्यों आप इसमें जाना चाहते हैं? क्यों नहीं रजिस्ट्रेशन कराना चाहते? पता होना चाहिए कितने मदरसे हैं, पता होना चाहिए उसमें कितने तुलबा हैं, पता होना चाहिए फंडिंग क्या कहाँ से आती है। आपको पता नहीं है कि आपके मुल्क में कहाँ कहाँ से फंडिंग आती है और फिर वो क्या क्या काम करवाते हैं वो मुल्क? आप कह रहे हैं इस पर तहफ़्फ़ुज़ात होंगे बैनुल-अक़वामी हाँ, तो डेफिनेटली होंगे। ये पाकिस्तान का मसला। अच्छा, एक और भी बड़ा है, ये जो पीछे इस्टेब्लिशमेंट है जो ये नहीं होने दे। भाई इस्टेब्लिशमेंट के अपने मदरसे हैं, इस्टेब्लिशमेंट ने कोई मदरसों का स्कूल खोला है? भाई आप हर काम इस्टेब्लिशमेंट में डाल के निकल जाते हैं। अगर फौज मुल्क के लिए बेहतरी चाहती है तो ये सियासतदान झूठ क्यों बोलते हैं? उस वक्त मौलाना के साथ हाथ हो गया, इस पर नहीं, मौलाना साहब के हाथ नहीं हुआ, ये इस हुकूमत के साथ हाथ हुआ है, इस पाकिस्तान के साथ हाथ हुआ है। उस वक्त झूठ बोला, चतर चलाकी की, और अब आपके गले पड़ा हुआ है। अब आप करें, अब आप माने मौलाना साहब की। और फिर दूसरा उससे बड़ा आपने देखें इस मुल्क का बुरान देखें। हमें कहते हैं पार्लियामेंट की इज्जत करो, भाई हम तो करते हैं। ये कैसी पार्लियामेंट है जिसने सेनेट ने भी मंजूर कर लिया, कौमी असम्बली ने भी मंजूर कर लिया, सदर ना रोकते, आज फैटिव वाले फिर हम पे बोलते, तो फिर ये कितना बड़ा जुल्म होता। तो इस जुगाड़ू हुकूमत ने, डंग टपाऊ हुकूमत ने, जाली हुकूमत ने उस वक्त झूठ बोला, चतर चलाकी की कि ये 26वीं आईनी तरमीम पास हो जाए। उस वक्त तो मेरे ख्याल से ये मौलाना साहब कहते थे मुझे स्टेट बैंक का गवर्नर लगा दो, तो उन्होंने कहा मान लेना था। तो उस वक्त ये किया, अब सदर की मेहरबानी से रुका हुआ है। हो जाना है। मुझे मौलाना क्या कर सकते हैं? उनका रद्द-ए-अमल कितना इंतहाई हो सकता है? मौलाना साहब को इस वक्त देखे ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये चाहते हैं दबाना चाहिए। कभी भी ये हुकूमत नहीं चाहेगी कि मौलाना साहब उनके मुखालिफ खड़े हैं। मौलाना साहब कभी, और मौलाना साहब बात सच्ची कर रहे हैं लेकिन उनकी बात माननी नहीं चाहिए। अच्छा, क्योंकि ये मुल्क का नुकसान होगा। ठीक है। लेकिन इस हुकूमत ने पहला झूठ बोला,
اب وہ جھوٹ گلے پڑا ہوا ہے. اب مولانا صاحب کے ساتھ ابھی بھی وقت ہے, مولانا صاحب بھی ایک قدم پیچھے ہٹیں, یہ حکومت بھی کچھ کرے اور اس ملک کا سوچے اور کوئی درمیانی رستہ نکالے تاکہ ہم دوبارہ کسی مشکل میں نہ اس معاملے پر مولانا لچک دکھاتے ہیں نہیں, اور حکومت کے لیے یہ امتحان ہے, تو کس طرح سے ٹیکل کیا جاتا ہے اس معاملے کو. تو بھٹی صاحب آپ کو کیا لگتا ہے جو علی امین گنڈا پور صاحب نے بیان دیا ہے ان کو زیب دیتا ہے جس منصب پر وہ ہیں, اور کیا یہ مستقبل کے لاہی عمل کا آغاز ہے؟ دیکھیے, اگر یہ سیاسی بیان ہے تو بڑا ہی فضول بیان ہے. اگر یہ اپنے ووٹرز سپورٹرز کو خون گرمانے کے لیے بیان ہے تو بڑا ہی فضول بیان ہے. اگر یہ اپنی پارٹی میں ترم خان اور تیس مار خان بننے کی کوشش ہے تو اس سے بڑی فضول کوشش اور کوئی نہیں ہو سکتی. یہ صوبے وفاق میں نفرت اور تقسیم کا باعث بنتی ہیں ایسی چیزیں. یہ بحیثیت چیف ایگزیکٹو وزیر اعلیٰ کے پی نامناسب رویہ ہے, نامناسب گفتگو ہے. اسلحہ اٹھا کر حملہ کرنا اور چڑھائی کرنا. علی امین گنڈا پور صاحب کی میں اس لیے کہتا ہوں کہ اس حکومت کو علی امین گنڈا پور, یہ پاگل پن ہوگا اگر یہ حکومت کے پی پر گورنر آئی لگاتی ہے, کیونکہ علی امین گنڈا پور سے بہتر آدمی ان کو مل ہی نہیں سکتا, سوٹ نہیں کرتا. علی امین گنڈا پور کی جگہ اگر کوئی بہتر آدمی آ جائے جو گورننس پہ توجہ دے, پرفارمنس پہ توجہ دے, جو اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھے, تو یہ حکومت تو چوتھے دن فارغ ہو جائے گی کے پی سے. تو کے پی کے لوگوں نے جنہوں نے پاکستان تحریک انصاف کو کے پی کی تاریخ کا سب سے بڑا مینڈیٹ دیا ہے, اور آپ کرتے کہ آپ کا اچھا طرز عمل یہ ہے, چھا جاؤں گا, آ جاؤں گا, سلطان رائی صاحب زندہ کر دیتے ہیں آپ, اور پھر اس کے بعد جب آپ عملی طور پہ آتے ہیں تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ لاہور پہنچ نہیں پاتے وقت پر, آپ راولپنڈی کے رستے سے مڑ جاتے ہیں, کارکن مارے کھا رہے ہوتے ہیں, آپ چائنا چوک سے کے پی اسمبلی سے نکلتے ہیں, آپ بشرا بی بی کو لے کر 26 نومبر کی رات غائب ہو جاتے ہیں. تو یہ بڑکیں, یہ نعرے, علی امین گنڈا پور صاحب کو سوچنا پڑے گا کہ وہ اگر عمران خان صاحب نے غلط ڈیسیژن لے لیا ہے, ان کو چیف ایگزیکٹو بنا دیا ہے صوبے کا, تو یہ ثابت نہ کریں ہر روز کہ یہ غلط ڈیسیژن ہے. بشرا بی بی بھی غائب ہے منظر سے, بشرا بی بی پشاور میں ہے, اور میں تو حیران ہوں کہ بشرا بی بی, ویسے بڑی حیرانی کی بات ہے کہ بشرا بی بی کے وارنٹ نیب نے بھی جاری کیے تھے, ایف آئی اے نے بھی جاری کیے تھے, تیرے قتل میں, تہرے قتل, دورہ قتل ہوتا ہے, ایک تہرا قتل ہوتا ہے, وہ رینجرز اہلکاروں کو, اس میں بھی بشرا بی بی تھی. 12 نئے مقدمے تھے. محسن نقوی صاحب فرما رہے تھے عطا تارڑ کے صاحب کہ سارا کیا دھرا ایک خاتون کا ہے, مطلب بشرا بی بی کا ہے. اور پھر اس طرح تھی کہ جس طرح وہ ڈان نہیں ہوتا وہ شاہ رخ کی فلم میں کہ 16 ملکوں کی پولیس, تو 16 ملکوں کی پولیس ان کو ڈھونڈ رہی تھی. وہ آئیں آرام سے, آ کے اڈیالہ جیل میں 5 گھنٹے عمران خان صاحب کے ساتھ بیٹھی, اور اس کے بعد واپس پشاور چلی گئی. تو مجھے لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیا چل رہا ہے. تو علی امین گنڈا پور صاحب, آپ سوچئے کہ یہ وفاقی حکومت ایک جھوٹا بیانیہ بنا رہی ہے, جھوٹا بیانیہ ہے کہ جی یہ بڑے دہشت گردوں کو لاتے ہیں, واردات یہ لاتے ہیں, افغانستان سے آتے ہیں, فلانا آتا ہے, یہ آتا ہے, اور آگے سے پھر آپ ان کو گولیاں مارتے ہیں. لیکن اس جھوٹے بیانیے کو سچا کون کر رہا ہے؟ علی امین گنڈا پور. ایسے باتیں کر کے تو خدا کا خوف کریں, پاکستان تحریک انصاف پر رحم کریں, عمران خان پر رحم کریں, اپنی پارٹی پر رحم کریں. اور میں ہرگز نہیں مانتا کہ یہ عمران خان یا پی ٹی آئی کی پالیسی ہے, بالکل بھی نہیں ہے. 95% لوگوں کا کوئی ادھر سے گزر نہیں ہے. اب ایشو یہ ہے کہ وہ علی امین گنڈا پور جس مشکل میں, اور پھر علی امین گنڈا پور اس مذاکراتی کمیٹی میں بھی ہیں, تو اس کا بھی کوئی خوف خدا کر لیں کہ مذاکراتی کمیٹی. ہم تو شروع سے کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کی چوائس درست ہے, ان کے دیکھیں ان کے ذہن کے مطابق ہے, وہ بھی تو یہی بات کرتے ہیں. نہیں, عمران خان دیکھیں, عمران خان بات کرے نا تو ایک سمجھ آتی ہے, لیکن کچھ ہوتے ہیں آپ کو بحیثیت چیف ایگزیکٹو آپ نے آگ بجھانی ہے. بحیثیت چیف ایگزیکٹو آپ واحد رابطہ ہیں اس حکومت کے ساتھ, ذمہ دار ہیں. آپ وہاں بھی بیٹھتے ہیں جہاں سروسز چیف بیٹھتے ہیں, آپ اس قومی سلامتی کمیٹی کے اجلاس میں بھی بیٹھتے ہیں, ساری جگہوں بیٹھتے ہیں. تو اگر آپ پہ پریشر بھی کہہ رہے ہیں بنگلہ دیش اور شام کو لوگ بھول جائیں گے, ہم وہ کر سکتے ہیں, یہ بیان ہے ان کا. لیکن اس پروگرام میں یہ بھی ڈسکس ہو رہا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں, تو وکٹ کے دونوں طرف کھیلتے تو ہمیں لگ رہا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ بالنگ بھی وہ کرا رہے ہیں, بیٹنگ بھی وہ کرا رہے ہیں, کیپنگ بھی وہ کرا رہے ہیں, فیلڈنگ بھی وہ کرا رہے ہیں, تھرڈ امپائر بھی وہی ہیں. اب تو وہ چاروں طرف کھیلتے نظر آئے. لیکن بہرحال پاکستان ہمیشہ اللہ قائم رکھے, اور نہ اللہ کے فضل سے ہم شام بنیں گے, نہ ہم بنگلہ دیش بنیں گے اللہ کے فضل و کرم سے. لیکن انہوں نے ٹرائی کر کے دیکھا ہے,
दोनों काम करने की ट्राई करके देखा है। 26 को भी जो हो रहा था, लेकिन बांग्लादेश अब वो फिर बनाने कह की रहे भी हैं जब कोशिश की हम थी। दोबारा आएंगे तो ठीक है? फिर हम पूरा अमन नहीं रहेंगे। वक्त कम है, मुझे आगे बढ़ने दीजिए। एक सवाल बड़ा मजे का जी, किया, मैंने किसने? पीटीआई के बारे में कहा है कि 26 तारीख को भी उन्होंने एक गैर मामूली सूरत-ए-हाल तारी करने की कोशिश की थी। बांग्लादेश वो बनाना चाहते थे। ये जो लाहौर के अंदर वाक़या हुआ है, पंजाब कॉलेजेस की एक अपनी एक साख है। मैं इसलिए हमेशा ये बात करता हूँ कि हमने सैकड़ों लोगों की फीसें वाक़ करवाई हैं। आखिर वहाँ पर एक वाक़या, एक गलत वाक़े को जवाज़ बनाकर एक सूरत-ए-हाल तारी करने। मेरा सवाल ये है कि वाक़या अगर लाहौर का तो एट ए टाइम गुजरांवाले में क्यों हुआ, मुल्तान में क्यों हुआ, सियालकोट में क्यों हुआ, सरगोदा में क्यों? इसका मतलब कोई ना कोई माइंडसेट उसके पीछे था। वो आ गया सामने। नहीं, वो वाला आपकी मैं एग्री करता हूँ आपसे कि ये झूठ को जिस तरह पर लगे पंजाब कॉलेज में, लेकिन वो जो उधर है ना, उधर जो हुकूमत ने किया है, ये दुनिया की कोई हुकूमत नहीं करती। जिस तरह सीधे शहरियों पर गोलियां नहीं मारती, हमें आगे